बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आयतल कुर्सी एक ऐसी आयत करीमा है जो ज़मीन व आसमान का हिसार है। आयतल कुर्सी बुलंदो बाला शान व अज़मत वाली आयत मुबारक है। ये अपने अंदर बेइंतहा ख़ास व बरक़ात रखती है। आयतल कुर्सी को पढ़ने के बेशुमार फ़वाइद हैं जिनको बयान करना भी नामुमकिन है। इसी तरह आयतल कुर्सी के नक्श के भी बेशुमार फ़ायदे और करामात हैं। जिसने भी आयतल कुर्सी का नक्श अपने पास रखा इसको फिर किसी और नक्श की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। ये एक ऐसा नक्श है जिसकी जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है, क्योंकि कोई भी ऐसा काम नहीं है जो इस नक्श से ना होता हो। आयतल कुर्सी के दो तरह के नक्श हैं, एक अददी और एक अरबी वाला। दोनों ही नकूश के बारे में कहा जाता है कि दुनिया के मुश्किल तरीन काम भी इन नकूश को पास रखने से हल हो जाते हैं। इनमें से कुछ फ़वाइद आपको बताने लगा हूँ। फ़ायदा नंबर 1, अगर किसी के यहाँ बच्चा पैदा होकर मर जाता हो तो चांदी की तख्ती पर ये नक्श कुंदा करवा कर बच्चे के गले में लाकेट की तरह डाल दिया जाए तो बच्चा लंबी उम्र पाएगा। गैब से इसकी हिफाजत का इंतज़ाम हो जाएगा। बच्चा चीचक, उम्मुल सबियान, आसेब और दीगर तिफली बीमारियों से महफूज रहेगा। फ़ायदा नंबर 2, अगर किसी औरत का हमल होकर साकित हो जाता हो तो चाहिए कि हामला औरत की कमर में ये नक्श लिखकर बांध दिया जाए। इंशाअल्लाह इस औरत का हमल साकित ना हुआ करेगा और बेटा पैदा होगा। फ़ायदा नंबर 3, आयतल कुर्सी के नक्श अददी को लिखकर एक बाजू पर बांधा जाए और अरबी नक्श को लिखकर दूसरे बाजू पर बांधा जाए तो जिस काम के लिए बांधा होगा वो काम कामयाबी से बहुत जल्द पूरा हो जाएगा। फ़ायदा नंबर 4, अगर किसी शख्स का मर्ज लाइलाज हो तो चाहिए कि मर्ज ख़त्म करने की खातिर 3 दिन तक रोज़ाना लिखा जाए और 3 दिन रोज़ाना इस नक्श को धोकर वो पानी मरीज को पिलाया जाए तो मरीज बहुत जल्द हट्टा कट्टा हो जाएगा। फ़ायदा नंबर 5, अगर दो लोगों के दरमियान शदीद मोहब्बत पैदा करनी हो तो ये नक्श किसी सफ़ेद कागज़ पर लिखा जाए और कागज़ की दूसरी जानिब तालिब और मतलूब का नाम माँ वालदा के नाम के ऐसे लिखे जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है। पहले फ़लाँ बिन फ़लाँ की जगह पर मतलूब का नाम और उसकी वालदा का नाम लिखें और अलाहुब के बाद फ़लाँ बिन फ़लाँ की जगह पर तालिब का नाम और उसकी वालदा का नाम लिखा जाए। ये अमल दुश्मनों को दोस्त बनाने के लिए भी किया जा सकता है। फ़ायदा नंबर 6, जो शख्स चाहता हो कि इसका घर चोरों और डाकुओं से महफूज रहे और चोर कभी भी घर में दाखिल ना हो पाएं तो उसे चाहिए कि ये नक्श बनाकर घर में किसी सामने की दीवार पर लटका दे। इसके अलावा आयतल कुर्सी कसरत से पढ़ा करे तो इंशाअल्लाह उसके घर में चोर दाखिल नहीं हो सकेंगे। फ़ायदा नंबर 7, अगर किसी घर में सांप बिच्छू कसरत से निकलते हों तो ये नक्श लिखकर उस घर में आवेजा कर देने से उस घर में किसी भी किस्म के मूजी जानवर नहीं आएंगे। फ़ायदा नंबर 8, अगर किसी को आसेब तंग करता हो तो एक अददी और एक अरबी नक्श लिखकर आसेब ज़दा के दोनों बाजुओं पर बांध दिया जाए और 70 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर आसेब ज़दा पर दम कर दिया जाए तो इंशाअल्लाह आसेब का असर बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगा। फ़ायदा नंबर 9, जो शख्स लोगों को अपना मुती और फरमा बरदार करना चाहता हो तो उसे चाहिए कि आयतल कुर्सी का नक्श लिखकर अपने पास महफूज कर ले। इंशाअल्लाह लोग इसकी इज्जत किया करेंगे और हर कोई कहना माना करेगा। फ़ायदा नंबर 10, वो तालीम याफ्ता मर्द और औरतें जो कोई मुलाजमत तलाश कर रहे हों लेकिन कोई अच्छी जॉब ना लग रही हो तो ये नक्श अपने पास रखने से इंशाअल्लाह बहुत अच्छी जगह मुलाजमत मिल जाएगी। जो कोई रोज़गार में तरक्की का ख्वाहिशमंद हो वो भी ये अमल कर सकता है। फ़ायदा नंबर 11, अगर कोई शख्स ख्वाब में डर जाता हो और चाहता हो कि पुरसकून नींद सोया करे तो उस शख्स को ये नक्श लिख कर दे दें। वो शख्स ये नक्श अपने सिरहाने रख कर सोया करे और रात को सोते वक्त सिर्फ एक बार आयतल कुर्सी पढ़कर अपने ऊपर फूंक लिया करे। इंशाअल्लाह ख्वाब में ना डरेगा। फ़ायदा नंबर 12, जो शख्स ये नक्श अपने पास रखता है लोगों के हेले बहानों, फ्रॉड और नुकसान से महफूज रहता है।
اس کے علاوہ کوئی بھی شخص اس کو بے وجہ تنگ نہ کر سکے گا۔ فائدہ نمبر 13، جو مفلس شخص یہ چاہے کہ اس کی غربت دور ہو جائے تو اسے چاہیے کہ یہ نقش بنوا کر اپنے پاس رکھ لے اور روزانہ آیت الکرسی کم از کم 1 مرتبہ لازمی پڑھ لیا کرے۔ انشاءاللہ بہت جلد مفلسی اور محتاجی ختم ہو جائے گی اور غربت جاتی رہے گی، بلکہ امیر ہو جائے گا۔ فائدہ نمبر 14، اگر کسی شخص پر نظر بد کا اثر ہو تو ایسے شخص کو یہ نقش بنا کر دے دیا جائے، وہ شخص یہ نقش اپنے گلے میں پہن لے۔ اس کے علاوہ 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر نظر بد سے متاثر شخص پر پھونک دے، انشاءاللہ آئندہ نظر بد نہ لگے گی۔ فائدہ نمبر 15، اگر کسی شخص کو اپنے دشمن سے خطرہ ہو کہ وہ جانی یا مالی نقصان پہنچائے گا تو اسے یہ نقش اپنے پاس رکھنا چاہیے اور دن میں کم از کم 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لینا چاہیے۔ انشاءاللہ دشمن سے محفوظ رہے گا، بلکہ یہ عمل کرتے ہی دشمن خود ہی مصیبت میں پڑ جائے گا۔ فائدہ نمبر 16، جو شخص آیت الکرسی کا نقش اپنے پاس رکھتا ہے وہ ہر قسم کی ناگہانی آفات اور بلیات سے محفوظ رہتا ہے۔ شرط صرف یہ ہے کہ روزانہ 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر نقش پر دم کر لیا کرے۔ فائدہ نمبر 17، اگر کسی شخص کے کاروبار میں مندہ ہو تو اسے چاہیے کہ آیت الکرسی کے نقش کو فریم کروا کر دکان میں سامنے کی جانب آویزاں کر لے۔ انشاءاللہ کاروبار میں اتنی ترقی ہوگی کہ حیران رہ جائے گا۔ روزانہ دکان کھولتے وقت صرف 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھا کرے اور نقش کو دیکھتا رہا کرے۔ فائدہ نمبر 18، آیت الکرسی کا نقش خیر و برکت کے لیے بھی پاس رکھا جا سکتا ہے۔ یہ نقش پاس رکھنے والے کے مال، اولاد اور اسباب میں برکت پیدا ہو جاتی ہے۔ فائدہ نمبر 19، اگر آیت الکرسی کا نقش جلدی رشتہ اور شادی کی نیت سے لکھا جائے تو انشاءاللہ بہت جلد شادی کے اسباب پیدا ہو جاتے ہیں۔ بہت آزمودہ عمل ہے۔ فائدہ نمبر 20، جو شخص آیت الکرسی کا نقش اپنے پاس رکھتا ہے اور روزانہ کم از کم 7 مرتبہ آیت الکرسی دل سے پڑھتا ہے، اس کے اندر روحانی طاقت پیدا ہو جاتی ہے۔ فائدہ نمبر 21، آیت الکرسی کا نقش جادو، سحر اور جنات سے محفوظ رکھنے کے لیے اور جادو کے توڑ کے لیے بے مثال ہے۔ جادو سے متاثرہ شخص کو 7 دن تک روزانہ آیت الکرسی کا نقش پانی میں گھول کر پلا دیا جائے تو جادو کا اثر ٹوٹ جاتا ہے اور دوبارہ بھی جادو اثر نہیں کرتا۔ فائدہ نمبر 22، حافظہ مضبوط کرنے کے لیے آیت الکرسی کا نقش کسی چینی کی پلیٹ پر زعفران اور عرق گلاب سے لکھا جائے، پھر اس برتن کو دھو کر وہ پانی ایسے شخص کو پلا دیا جائے جس کا حافظہ کمزور ہو۔ انشاءاللہ اس کی بھولنے کی بیماری ختم ہو جائے گی اور دماغ بہت زیادہ تیز ہو جائے گا۔ بچوں کو امتحان میں اچھے نمبر لینے کے لیے بھی یہی عمل کیا جائے گا۔ نقش عددی کو آتشی چال سے لکھنا ہے۔ چال ویڈیو کے آخر میں دکھا دی گئی ہے۔ اس نقش کو لکھنے کی اجازت کے لیے کمنٹ میں آیت الکرسی کا نقش تحریر کریں۔ نقش عددی کی جو خصوصیات ہیں وہی خصوصیات عربی نقش کی بھی ہیں، بلکہ اس سے بھی کئی گنا زیادہ ہیں۔ عددی نقش کو لکھنا آسان ہے، جبکہ عربی نقش لکھنے میں تھوڑا زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے۔ عددی نقش باطنی کاموں کے لیے استعمال ہوتا ہے، جبکہ عربی نقش ظاہری معاملات جیسے بیماری اور لڑائی وغیرہ کے لیے لکھا جاتا ہے۔ اگر آپ یہ نقش لکھنا چاہتے ہوں تو لکھتے وقت طہارت کا خاص خیال رکھیے گا۔ جب یہ نقش لکھ رہے ہوں تو آیت الکرسی کی تسبیح کرتے رہنا، اور جب یہ نقش لکھ لو تو نقش پر بھی پڑے ہوئے کا دم کر دینا۔ بہت ہی مفید نقش ہے۔ میرا نام محسن رضا عاطر ہے اور میں یہ ویڈیوز اچھی طرح تحقیق کر کے بناتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ ہر طرح کی معلومات آپ تک پہنچا دوں۔ یہ تمام معلومات میں نے بہت سی کتابوں اور اساتذہ سے اکٹھی کی ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس لیے لازمی یہ ویڈیو لائک اور شیئر کریں۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ ہمارے چینل پر اسلامی معلوماتی ویڈیوز موجود ہیں۔